नाज़रीन, चाइनीज़ पर हमलों की वजह से हुकूमत पाकिस्तान को हमेशा शर्मिंदगी और नदामत का सामना करना पड़ता है, लेकिन माजरत के साथ हमारी पुलिस जो है बिल्कुल कुत्ते की उस दुम की तरह से है जिसे 100 साल भी जो है नलकी में रखा जाए तो निकालने के बाद वो दुम टेढ़ी की टेढ़ी ही रहती है। बिल्कुल इसी तरीके से पुलिस जो है वो चाइनीज़ को सिक्योरिटी के देने पर जो रिश्वत की लत उनको पड़ चुकी है, वो लत, वो हराम जो है वो छूटने का नाम ही नहीं ले रही है। कराची में जो है ख़ुद एफएससी और एसपीयू में जो है इसी बात पर जो है एक बहुत बड़े फसाद होने की इत्तला मिली है कि अब जो नई जो एसओपी सिंध हुकूमत की जानिब से बनाई गई है, सिंध हुकूमत की जानिब से, उसके मुताबिक जो है वो चाइनीज़ को सिक्योरिटी जो है ख़ुद स्पेशल प्रोटेक्शन यूनिट यानी सीपेक पुलिस जो है वो फराहम करने की पाबंद होगी, न कि एफएससी या एसएसयू। लेकिन उसके बावजूद जो है सिर्फ हराम खाने के चक्कर में जो है वो एफएससी के एसएसपी जो है वो अब्दुल्ला शेख ने जो है वो उन्हें भारी रिश्वत के इवज़ जो है वो सिक्योरिटी फराहम करने का सिलसिला शुरू कर दिया, बल्कि उन्हें एक तरीके से मुबैन तौर पर थ्रेड करते हैं कि अगर वो उन्हें उनकी मुँह मांगी रकम नहीं देंगे तो ना वो उन्हें सिक्योरिटी देंगे और ना ही उन्हें ब्लड प्रूफ गाड़ियाँ देंगे, ना वो अपने प्रोजेक्ट पर जाने के काबिल होंगे, क्योंकि उनके घर से निकलने में उनके दोबारा मारे जाने या अगवा किए जाने का खदशा है। इस किस्म की शिकायतें जो है ख़ुद चाइनीज़ की जानिब से जो है ख़ुद एसपीयू के डीआईजी डॉक्टर फारूक तक जब पहुंची तो उन्होंने इस सिलसिले में जो है ख़ुद एसएसपी अब्दुल्ला शेख के ख़िलाफ़ जो है वो एक लंबी चौड़ी रिपोर्ट कहते हैं कि सिंध पुलिस के आईजी ग़ुलाम नबी मेमन को भिजवा दी। ये मामला है क्या, इसी पर आज के प्रोग्राम में हल्की फुल्की रोशनी डालेंगे। मैं हूँ हनीफ दवामी और आप लोग देख रहे हैं प्रोग्राम द अवामी शो। नाज़रीन, एफएससी के साबिका एसएसपी तारिक इलाही मस्तूई ने कोई 3 माह पहले जो है करप्शन के इल्ज़ाम में वहाँ से एक इंस्पेक्टर ग़ुलाम मुर्तज़ा को जो है वो जबरी रिटायर कर दिया था। इसके अलावा इंस्पेक्टर अशरफ के अलावा एएसआई मुनीर, हेड कांस्टेबल तुफेल और हेड कांस्टेबल रशीद शाह को जो है वहाँ से मुअत्तल कर दिया था। इन पर जो है करप्शन के इल्ज़ामात थे कि ये सीपेक पर काम करने वाले चाइनीज़ को जो है सिक्योरिटी फराहम करने के लिए उनसे जो है फ़ी कांस्टेबल जो है 1 से 1.5 लाख रुपया वसूल करते हैं। जो चाइनीज़ इन्हें ये रकम नहीं अदा करते वो उन्हें सिक्योरिटी नहीं फराहम करते, बल्कि उन्हें एक तरीके से मुबैन तौर पर थ्रेड करते हैं कि अगर उन्होंने सिक्योरिटी नहीं ली, उन्होंने रिश्वत नहीं दी तो वो अपने प्रोजेक्ट पर जाने के काबिल नहीं होंगे। अगर अपने तौर पर जाएंगे तो फिर उनके दहशत गर्दों के हाथों जो है वो हलाकत का ख़तरा। एक तरीके से उन्हें डराया धमकाया करते थे ताकि वो मजबूर होकर जो है इन्हें रिश्वत दे और उनसे जो है सिक्योरिटी ले। ये इस इत्तला पर जो है उस वक्त के एसएसपी तारिक इलाही मस्तूई ने जो है इन सब को मुअत्तल करके इसकी बाकायदा एक इंक्वायरी शुरू करवा दी थी। लेकिन उस वक्त जो है वो एसएसयू के डीआईजी मकसूद मेमन के कहने पर जो है ख़ुद उनसे कहलवाया था ख़ुद उनके एमटीओ शबीर ने कि भाई ये उनके ग्रुप के लोग हैं जो उनके लिए काम करते हैं, लिहाजा इन पे हल्का हाथ रखो। तो उस पर जो है बाद में उनके ख़िलाफ़ कोई मज़ीद सख्त कार्रवाई न हो सकी, लेकिन उन्हें सस्पेंड कर दिया गया था। अब मौजूदा जो एसएसपी हैं अब्दुल्ला शेख, उन्होंने जो है वो, हालांकि इनका ट्रांसफ़र हो चुका है ख़ुद खैबर पख्तूनख्वा में, लेकिन मकसूद मेमन ने कहा था आप चार्ज न छोड़ें, काम करते रहें। अब उन्होंने जो है उन चारों को जो है दोबारा बहाल करके उन्हें यही टास्क दिया कि वो दोबारा से जो है ये चाइनीज़ को जो है सिक्योरिटी दे के इनसे जो है रकम लेने का सिलसिला शुरू कर दे। हालांकि सिंध हुकूमत और सिंध पुलिस की अब ये पॉलिसी थी कि अब जो है वो चाइनीज़ को सिर्फ और सिर्फ सिक्योरिटी जो है वो एसपीयू यानी स्पेशल प्रोटेक्शन यूनिट ही प्रोवाइड करेगी। अब उनका जो है एफएससी से या एसएसयू से कोई ताल्लुक़ नहीं होगा। अब चाइनीज़ के पास जो है यहाँ से एसपीयू की जो है सिक्योरिटी भी पहुँच गई और यहाँ से इनकी सिक्योरिटी पहुँच गई, बल्कि वो जो है वो ख़ुद एफएससी की सिक्योरिटी के साथ वो निकल के बाहर जाने लगी, जिस पर जो है एसपीयू के सिक्योरिटी वालों ने उन्हें रोका कि भाई आप इनके साथ नहीं जा सकते, आपकी जान व माल का तहफ़्फ़ुज़ हमारी ज़िम्मेदारी है, हमारे पास बुलेट प्रूफ गाड़ियाँ हैं, इसमें आप जाओगे तो आपको नुकसान होगा। जिसके बाद जो है चाइनीज़ परेशान हो गए कि भाई कौन सी पुलिस इसमें असली है, कौन सी पुलिस इसमें असली नहीं है। उन्हें डर हो गया कहीं पुलिस की वर्दी में कोई
دہشت گرد تو نہیں آ گیا انہیں اغوا کرنے کے لیے، جس پر انہوں نے یہ ٹیلی فون کھڑکانا شروع کر دیا۔ اس کے بعد جب یہ اطلاع ملتی ہے خود ایس پی یو کے ڈی آئی جی یعنی سی پیک کے ڈی آئی جی ڈاکٹر فاروق، جو کہ خود ایس ایس یو کے ڈی آئی جی بھی ہیں، انہیں جب یہ اطلاع دی گئی تو وہ بہت مشتعل ہو جاتے ہیں۔ جب اس معاملے کی انکوائری کرتے ہیں تو پتہ چلا کہ یہ چاروں پولیس افسران جو ہے یہ خود ایف ایس سی کے ایس ایس پی عبداللہ میمن کے کہنے پر جو ہے، ان کے حکم پر جو ہے یہ غیر قانونی کارروائی کر کے ان چائنیز کو ڈرا دھمکا کر پاکستان کی بدنامی اور جگہ سائی کا باعث بن رہے تھے۔ ان کے فوکل پرسن نے خود سندھ پولیس کے آئی جی سے جو ہے برطرف کانسٹیبل ریاض، اے ایس آئی شکیل اور خود ملک شبیر کے خلاف پہلے ہی انہوں نے شکایت کی تھی کہ وہ انہیں بلیک میل کر کے انہیں ڈرا دھمکا رہے ہیں۔ وہ انکوائری کا بھی پتہ نہیں چلا کہ اس انکوائری کا کیا ہوا، اب تک وہ انکوائری پینڈنگ رکھی گئی۔ اس کے بعد اب یہ دوسرا نیا ایک پینڈورا باکس کھول دیا ہے خود ایف ایس سی کے ایس پی عبداللہ میمن نے، جس کی باقاعدہ کہتے ہیں رپورٹ جو ہے خود ڈاکٹر فاروق نے جو ہے وہ بھجوا دی ہے آئی جی سندھ کو۔ تو یہ چائنیز کا مسئلہ جو ہے وہ اب تک چل رہا ہے۔ چائنیز ایئرپورٹ پر ماری بھی گئے، ان کے دہشت گرد پکڑے بھی گئے، لیکن پولیس کا قبلہ درست نہیں ہوا۔ پولیس اپنے حرام کھانے سے باز نہیں آ رہی، بلکہ پولیس کے دو گروپ آپس میں جو ہے چائنیز سے مال بٹورنے کے چکر میں جو ہے آپس میں ایک طریقے سے دستے گریباں ہو گئے۔ یہ کہنا ہے خود پولیس ہی کے انتہائی قابل اعتماد ذرائع کا۔ دوسری جانب جو ہے خود ایس ایس یو کے جو کٹے ہوئے اس سے جو الگ ہوئے سیکیورٹی ون کے ایس ایس پی خود ملک اصغر عثمان نے جو ہے شکایت کی ہے اپنے ڈی آئی جی ایڈمن ذوالفقار لاڑق سے کہ ان کے پاس جو ہے تحریری چارج ہے خود سیکیورٹی 2 کا، لیکن وہاں پر سیکیورٹی کے سابقہ ایس ایس پی عظیم تنیو باقاعدگی کے ساتھ آ رہے ہیں، جبکہ وہ آن دا ریکارڈ جو ہے ایس ایم سی کا کورس کر رہے ہیں، جو کہ فل ٹائم کورس ہے۔ اس کورس کی یہ ریکوائرمنٹ ہے کہ جس چارج پر جو ہے اس کو فزیکلی انہیں چھوڑنا پڑے گا، صرف پیپروں میں نہیں، فزیکلی۔ پیپروں میں تو چھوڑ چکے ہیں، فزیکلی یہ روزانہ وہاں پر آتے ہیں، وہاں کے تمام مراعات استعمال کر رہے ہیں۔ یہ رپورٹ انہوں نے جو ہے وربلی کہہ دیا ہے اپنے ڈی آئی جی ایڈمن ذوالفقار لاڑق کو۔ اب کہتے ہیں کہ ذوالفقار لاڑق نے جو ہے ان کی باقاعدہ ایک رپورٹ جو ہے سندھ پولیس کے آئی جی کو بھجوا دی ہے کہ یہ تو یہاں بیٹھ کے باقاعدہ ڈاک بھی سائن کر رہے ہیں، یہ ملازمین کو پنش بھی کر رہے ہیں، ملازمین کو جو ہے انعامات بھی دے رہے ہیں، جبکہ یہ آن دا ریکارڈ جو ہے یہاں پر ان کی پوسٹنگ نہیں ہے۔ یہ کس قانون، کس بزنس آف رولز کے تحت جو ہے یہ اپنے ان اختیارات کا استعمال کریں۔ یہ کہتے ہیں کہ لمبی چوڑی رپورٹ جو ہے آئی جی سندھ غلام نبی میمن کو بھجوائی جا چکی ہے خود ایس پی عظیم تنیوں کے خلاف بھی۔ دیکھتے ہیں کہ ان دونوں ایس ایس پیز کی رپورٹ پر سندھ پولیس کے آئی جی غلام نبی میمن ان کے خلاف کیا کارروائی کرتے ہیں، خاص طور سے چائنیز کے تحفظ کے حوالے سے، کیونکہ چائنیز کے تحفظ سے جو ہے خود حکومت پاکستان کا جو ہے اپنی جو ہے وہ عزت داؤ پر اس وقت لگی ہوئی ہے۔ بار بار جو ہے وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف کو جو ہے وہ چائنیز سفیر کے پاس جا کر ان سے جو ہے معذرت کرنی پڑتی ہے، ان سے افسوس کرنا پڑتا ہے کہ وہ جو ہے ان کے چائنیز کو تحفظ دینے کی پوری کوشش کریں تاکہ ان پر دوبارہ کوئی حملہ نہ ہو، لیکن ان کی اپنی پولیس جو ہے کس طریقے سے اپنے حرام کھانے کے لیے چائنیز کو جو ہے ڈرا دھمکاتے ہیں کہ وہ ان سے سیکورٹی لے، ورنہ دہشت گرد ان کو کسی وقت بھی ہلاک کر سکتے ہیں۔ بجائے انہیں تسلی دینے کے، ان کے حوصلے بلند کرنے کے، اپنے حرام کے لیے ان کے حوصلوں کو پسپا کرنے میں اپنا کردار یہ حرام خور پولیس والے اس وقت ادا کر رہے ہیں۔ ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام، کیسا لگا اپنا فیڈ بیک جو ہے وہ ضرور دیجیے گا۔ اسی کے ساتھ جا جاتا ہوں، اللہ حافظ۔